अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। भारत और पाकिस्तान के बीच जंग बंदी होने के बाद DGMS की मुलाकात राब्ता हुआ इनफैक्ट, और उस राब्ते के बारे में जो ज़राए से रिपोर्ट हो रहा है कि दोनों मुल्कों ने जंग बंदी जारी रखने पर इत्तफाक किया है। पाकिस्तान की जानिब से जो 10 मई को पाकिस्तान ने ऑपरेशन किया, ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, और बुनियानुल मरसूस के बाद ओवरऑल ये जो कन्फ्लिक्ट था, अस्करी तनाज़ा था पाकिस्तान और भारत के बीच, इसको मार्का हक़ का नाम दिया गया और इसमें हक़ की फतह हुई है। हुकूमत पाकिस्तान ने हर साल 10 मई को मार्का हक़ के नाम से मंसूब कर दिया है, और हर साल पाकिस्तानी 10 मई को इस दिन को याद करेंगे और अपनी अज़्म, हिम्मत, जुर्रत, इत्तफ़ाक़, हम आंगी, यकजहती, हुब्बुल वतनी, उसको खिराज तहसीन और अक़ीदत पेश किया जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छा इक़दाम है। और इसी तरह 16 मई को जुमे के रोज़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ये कहा है कि पाकिस्तानी कौम यौम तशक्कुर बनाएगी। डेफिनेटली वी शुड बी ग्रेटफुल टू अवर ग्रेट लॉर्ड ऑलमाइटी अल्लाह, जिसने पाकिस्तान को इस्तकामत दी और पाकिस्तान को हिम्मत दी और पाकिस्तान को जुर्रत दी। पाकिस्तान से मुराद ये है कि इस सारे मार्के में पाकिस्तान के तमाम एलिमेंट इकट्ठे थे, हम आहंग थे। पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान की ख़वातीन, पाकिस्तान के मर्द व ज़न, पाकिस्तान के तमाम इदारे, हर पाकिस्तानी, ये तमाम मिल के इन्होंने एक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को कामयाब किया और मार्का हक़ में पाकिस्तान को फतह से हमकिनार किया। ये डेफिनेटली क्रेडिट है और ये बड़ा अच्छा इक़दाम है, यौम तशक्कुर भी, और ये भी इससे मुतालिक हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप ने आज गुफ्तगू की है वो आपके सामने है। उन्होंने कहा कि भारत और पाकिस्तान को जोहरी कशीदगी से रोका है। क्या वाक़तन जोहरी कशीदगी थी? और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी ने जो स्टेटमेंट दी है कि अब की बार मैं किसी न्यूक्लियर धमकी में नहीं आऊँगा। हुजूर वाला, न्यूक्लियर धमकी पाकिस्तान की तरफ से ऑफिशियली तो कहीं से नहीं दी गई। पाकिस्तान तो पहले दिन से ये कह रहा है कि वी आर रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट, हम जिम्मेदार न्यूक्लियर स्टेट हैं। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान से ये बात भी ज़रूर हुई कि हमने अपने दिफा के लिए बनाया है ये जो एटम बम है, और डेफिनेटली पाकिस्तान ने एक मुकम्मल ज़िम्मेदार और जामे और हर लिहाज से मैच्योर बिहेवियर का मुजाहिरा किया है। कहीं भी किसी भी लम्हे पे किसी भी सरकारी ऑफिशियल ने ये नहीं कहा कि हम जो है वो न्यूक्लियर बम भी चला देंगे आप पे। कुछ चंद एक हमारे वज़रा उनकी स्टेटमेंट्स जिसको इंडियन मीडिया उछालता भी रहा, लेकिन वो तो गैलरी के कंजम्पशन के लिए थी। जो बातें इंडियन मीडिया करता रहा वो तो किसी के वहम गुमान में भी नहीं था। फेक न्यूज़ की जो एक पूरी मंडी रही उसके तो खैर सिलसिले ही अलहदा हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात जो है जो आज आर्मी चीफ ने की है, और उन्होंने कहा है कि दुश्मन की कोई भी साजिश अफवाज को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती, और हमारे सिपाहियों और हमारे शहरियों की कुर्बानी पाकिस्तान की सलामती की बुनियाद है। CMH रावलपिंडी में उन्होंने अयादत की है जो भारत की जारियत थी उससे ज़ख्मी होने वाले सिपाहियों की, जवानों की और सिविलियंस की। हमारे 26 लोग इसमें शहीद हुए हैं। बदला हमने लिया है और भरपूर लिया है। आज नरेंद्र मोदी रो रहे थे कि आप मंदिरों पे हमला करते हैं, आप कॉलेजों पे हमला करते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि कल DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने इंडियन जो ऑफिशियल्स हैं, जो उनकी अफवाज के स्पोक्स पर्सन हैं, दीगर ऑफिशियल्स हैं, उनके क्लिप चलाए कि कहीं भी किसी ने भी ये नहीं कहा कि पाकिस्तान ने किसी सिविल आबादी को निशाना बनाया हो। लेकिन नरेंद्र मोदी ज़ाहिर है सियासतदान है, उसका मंजन इसी पे चलता है, उसने आज ये कहानी सुनाई है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि मोदी साहब, आप जो बुलंदो बांग दावे कर रहे थे और आप जो कहते थे कि हमने आतंक के ठिकानों को निशाना बनाया है, पाकिस्तान ने जब जवाब दिया है, और आपका जो आतंक का ठिकाना है राजौड़ी में जो था, जहाँ से आपके RAW और मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑपरेट करती थी, लोगों को पाकिस्तान भेजती थी, उसको जब रुख्सत दी गई है, उसको जब फारिग किया गया है, तो उस पर तो आपने कोई बात नहीं की है। बहरहाल जो पाकिस्तान की कामयाबी है और पाकिस्तान ने जो इस ऑपरेशन में काइनेटिक जो पोर्शन है उसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है। वैसे तो जो एयर वाइस मार्शल हैं औरंगज़ेब अहमद साहब, उनके बहुत चर्चे हैं और एक क्रश की सूरत हाल ढाल चुकी हैं उनकी तस्वीरें। अहमद शरीफ साहब की जो मुस्कुराहट है उसने तो यकीन मानिए कि अब शेर व शायरी हो रही है उस पर। और जो एडमिरल साहब थे, रियर एडमिरल साहब, उन्होंने कहा कि मैं खामोश फोर्स हूँ, लेकिन उनकी खामोशी ने बड़ा तूफ़ान बपा किया है। ये सब बातें अपनी जगह हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पाकिस्तान का काइनेटिक पोर्शन है, ये काइनेटिक हिस्सा है, और बिलखुसूस जो पाकिस्तान की मिलिट्री की कार्रवाइयाँ हैं, जो भारत के साबिक जर्नैल हैं BR शंकर, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने जंगी साजो सामान को जिस तरह इस्तेमाल किया है, चीनी खुद भी नहीं कर सकते हैं, यानी चाइना खुद भी नहीं कर सकता है। पूरी दुनिया में अब इस पर तहकीक हो रही है कि ऐसी पाकिस्तान के पास कौन सी महारत है, एक टेक्नोलॉजी जो एक अरसे से पड़ी थी लेकिन वो इस्तेमाल नहीं हुई थी। 12 लॉन्ग आर्म्स पे चाइना को ये फ़ायदा हो गया कि पाकिस्तान ने इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया है, और इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए अब चाइना के लिए बहुत से वेन्यूज़ खोल दिए हैं। लेकिन जो वेन्यूज़ पाकिस्तान के लिए खुले हैं इस जंग के बाद, वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। 3 मोटी मोटी बातें हैं। वन थिंग शुड बी क्लियर, पाकिस्तान इज़ बेस्ड ऑन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। आज हमारे पास मौका है
کہ ہم تمام اپنی جو زندگی کے شعبے ہیں، اپنے ملک کے جتنے ریاستی ادارے ہیں، اپنے ملک کے جو حکومتی ادارے ہیں، ان سب کے اندر دو قومی نظریے کو پھر سے زندہ کریں۔ ہمیں اس بات کو بڑا کلیئر کر لینا چاہیے کہ پاکستان کی جو بنیاد تھی، پاکستان کی بنیاد اس بیس پہ تھی کہ یہ ایک اسلام کی آماج گاہ ہوگی، یہ مسلمانوں کے رہنے کی جگہ ہوگی، یہاں پہ اسلام کے مطابق پریکٹسز ہوں گی، اور یہی بات تھی، دو قومی نظریہ یہی تھا۔ یہ اسلام ہی، ہماری ریلیجیس روایات ہی ہمیں ممتاز کرتی تھیں، علیحدہ کرتی تھیں جو دیگر بالخصوص یہاں پہ جو لیڈنگ کمیونٹی تھی یا ریلیجن تھا وہ ہندو تھا ان سے، اور اسی لیے پاکستان بنایا گیا تھا۔ بھلے ہم 24-25 کروڑ ہیں بھارت کے مقابلے میں، لیکن پاکستان جو ہے وہ ایک علیحدہ سے ملک ہے۔ آج دو قومی نظریہ زندہ ہوا۔ نمبر 2 تھنگ از دیٹ عمر عبداللہ جو وزیر اعلیٰ ہیں مقبوضہ جموں کشمیر کے، آلدو میں ان کو ان کے والد صاحب کو کٹھ پتلی سمجھتا ہوں، لیکن انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو پاکستان عالمی افق پہ لے آیا ہے۔ پاکستان کو سفارتی محاذ پہ اسٹریٹ اوے جو اگست 5 2019 کے اقدامات ہیں بھارت کے، ان کو ختم کروانا چاہیے۔ یہ بڑا کلیئر کٹ میسج ہو۔ تیسری بات، جو سنتاس معاہدہ ہے اس کو ری انسٹیٹ کیا جائے، اسٹریٹ اوے ری انسٹیٹ کیا جائے۔ اور چوتھی اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو بھارت کہتا ہے کہ پاکستان ٹیرر فائنینسنگ کرتا ہے، تو یہ کلبھوشن کو انٹرنیشنل فورم پہ لے کے جایا جائے، اس کو UN کے سامنے، انٹرنیشنل باڈیز کے سامنے پیش کیا جائے۔ BLA کو جو فنڈنگ ہوتی ہے وہ معاملہ فیٹ اپ پہ اٹھایا جائے۔ TTP کو جو سپورٹ کی جاتی ہے پراکسی کے ذریعے پاکستان میں یہ آپریٹ کرتا ہے بھارت، اس کو دنیا کے سامنے یہاں رکھا جائے۔ اس پہ کوئی کلیئرٹی نہیں ہونی چاہیے، اس پہ کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے۔ حضرت اقبال کا مجھے شعر یاد آتا ہے کہ ہو الکائے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم و حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ یہاں پہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی ہمیں فولاد بننا پڑے گا۔ ہم ماضی میں ہمیشہ جو عسکری کامیابیاں ہیں وہ لیتے رہے ہیں، لیکن ڈپلومیسی میں ہم کہیں نہ کہیں کمزور پڑ جاتے ہیں۔ ہمیں ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی فولاد ہونا پڑے گا۔ ہندوستان کے ساتھ ہمارا حلقہ یاراں نہیں ہے، ہندوستان کے ساتھ ہماری دوستی نہیں ہے۔ وہ حریف ہے، ہم حریف ہیں، اس کے اپنے مفادات ہیں، ہمارے اپنے مفادات ہیں، اس کے اپنے نظریات ہیں، ہمارے اپنے نظریات ہیں۔ وہ کلیم تو کرتا ہے سیکولر ڈیموکریسی کا، لیکن خالصتان کے حالات دیکھیں، کشمیر کے حالات دیکھیں، آسام کے حالات دیکھیں، منی پور کے حالات دیکھیں، تو سیکولرزم تو وہاں پہ اب بالکل بھی نہیں ہے، ڈیموکریسی بھی وہاں پہ نہیں ہے۔ وہاں پہ صرف ہے تو مودیزم ہے، RSS کا نظریہ ہے، ہندوتوا کا پرچار ہے۔ لیکن پاکستان میں صرف ایک ہی پرچار ہے، وہ پرچار ہے پاکستان کے اسلام کا اساس، اور اس اساس کی بنیاد پہ اس کو حریف جانتے ہوئے یہ 4 پہلو جو آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں، ان کو بنیاد بناتے ہوئے مودی جو کہتا ہے کہ اب کسی نیوکلیر دھمکی میں نہیں آؤں گا، اس کو بڑا کلیئر کیا جائے کہ پاکستان اپنے دفاع میں ہر حد تک جائے گا، لیکن جو ہمارے مطالبات ہیں وہ بڑے کیٹاگوریکل ہیں۔ دوسری بات یہ ہے، جو انٹرنیشنل ثالث ہیں، امریکہ نے اب اگر اس میں مداخلت کی ہے، پرسوں تک جو 2 دن پہلے تک کہتا تھا کہ یہ دونوں ملکوں کا معاملہ نن آف اوور بزنس ہے، تو اب جب وہ بزنس میں کود پڑا ہے تو اس کو انگیج رکھنا ہے۔ اس کے سامنے سارا رونا ہے کہ ہمارے ساتھ بھارت کی جو بربریت اور جاریت ہے وہ یہ ہے۔ اور جس طرح کل DGISPR نے کہا کہ ہم نے کوئی حملہ نہیں کیا، ہم نے جاریت کا جواب دیا ہے، ڈنکے کی چوٹ پہ دیا ہے، ٹھوک بجا کے دیا ہے، اور اس کی جو جاریت ہے وہ آئندہ بھی کرے گا۔ یہ دنیا کو، امریکہ کو، UN کو، برطانیہ کو، سب کو بتانا ہوگا پاکستان کو کہ آئندہ بھی اگر یہ جاریت کرے گا تو ہم اس کا جواب دیں گے، تبھی اقوام عالم میں ہماری کوئی ویٹیج ہوگی۔ ادروائز یہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کو للکارتا رہے گا۔ آنے والے دنوں میں بہت سی اہم ڈیولپمنٹ ہیں اور اس سے متعلق آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں گے، لیکن اگین پاکستان کے تمام لوگوں کو، تمام ان شخصیات کو، تمام ان چہروں کو، تمام ان اداروں کو فیصل عباسی کا سلام، جنہوں نے مارکہ حق میں اپنا کنٹریبیوشن کیا۔ تھینک یو ویری مچ۔